आप बहरहाल घबराने की आपको बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, पूरी नेशन जाग रही है, आपके साथ खड़ी है, अपनी फौज के साथ खड़ी है। लिहाजा अगर ये डीजल जैसे लोग हमें ललकारेंगे, हमारी पाक फौज को ललकारेंगे, तो हम बता दें उनको कि पाकिस्तान के बेटे फिर तुम्हारा वो हाल करेंगे कि जो फिर दास्तां भी ना होगी दास्तानों में। क्योंकि ये तारीख है कि जिसने भी पाकिस्तान के खिलाफ अपनी जो है आवाज़ को बुलंद किया है, अल्लाह सुबहाना तआला ने उनको जिल्लत और रुसवाई से दो चार किया है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम अहले वतन को बहुत बहुत सलामती और दुआएं हैं। रात के इस पहर गुफ्तगू करने की ज़रूरत इसलिए महसूस हुई है कि अभी मैं कुछ इंडियन चैनल्स की अपडेट देख रहा था और उस अपडेट्स में कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो वर्ताए हैरत में नहीं डाल रही बल्कि मजबूर कर रही हैं कि हम बहैसियत नेशन उन चीज़ों पर अपनी आंखें भी खोल लें और अपने कान भी खोल लें। आइंदे 48 घंटों में क्या होने जा रहा है इस वीडियो के अंदर मैं शेयर करूंगा, क्योंकि मैंने अभी अभी कुछ देर पहले भारत के कुछ चैनल्स को देखा और कुछ लिंक दोस्तों ने भी शेयर किए मुझसे और उन्होंने कहा कि राव साहब आप इस पर बात करें। गो कि पूरी पाकिस्तानी नेशन की निगाहें हैं इस धरने पर और हम भी देख रहे हैं और हमारी रियासत का निज़ाम भी इस धरने की जानिब है। मुझे हैरत होती है वज़ीर आज़म इमरान ख़ान साहब को जब ये मशवरे दिए जा रहे थे उनके चहीते वज़ीरों और मुशीरों की तरफ से, और जब वो ये कह रहे थे कि जनाब इमरान ख़ान साहब को कि जी आपका कैलिबर नहीं है, आने दें इनको, फजल रहमान को आने दें इस्लामाबाद, क्या हो जाएगा, कुछ नहीं होगा, और बस ये तो इसके तो साथ कोई भी नहीं है, तो ये तो बस आएगा अपनी डुगडुगी बजाएगा और चला जाएगा। तो उस वक़्त इमरान ख़ान साहब को चाहिए था कि वो कुछ इदारों से भी मदद लेते और उनसे भी कुछ मालूमात लेते कि इस वक्त जो सिनेरियो बनने जा रहा है। अब सूरत हाल ये बन रही है, जो मैंने अभी भारतीय मीडिया पर जो मैं उनके एनालिस्ट की राय देख रहा हूँ कि वो जिस तरीके से खुशी के शादियाने बजा रहे हैं और जिस तरीके से वो उस पर तज़ियाकारी कर रहे हैं, एक बात तो बिल्कुल वाज़े हमें नज़र आ रही है कि फजलुर रहमान के इस धरने ने कश्मीर काज को नाकाबले तलाफी नुकसान पहुंचा दिया है। पूरा भारत का मीडिया, पाकिस्तान का मीडिया, इंटरनेशनल मीडिया अब इस वक्त इस धरने पर अपनी निगाहें जमा कर बैठा हुआ है और कश्मीर काज को बड़ा शदीद किस्म का धचका लग चुका है। अब ये जो धरने के शुरका हैं ये कितने हैं इस बात से कताए नज़र, 20,000 होंगे, 30,000 होंगे। मैं एक बात जानना चाहता हूं कि इस वक्त हमारी यकीनी तौर पर हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस के इदारे भी जाग रहे हैं, हमारी इंटेलिजेंस एजेंसियां और बिलखसूस हमारी जो ISI है वो पाकिस्तान के माथे का झूमर है और पाकिस्तान के हर मुश्किल वक्त में ISI ने बाहर निकलकर ना सिर्फ दुश्मन के दांत खट्टे किए बल्कि उनकी साजिशों समेत ISI ने उनको दफन भी किया है। अब जो ये सूरत हाल बनने जा रही है और जो गुफ्तगू हो रही है, क्योंकि जब मैं एक आम पाकिस्तानी होने की हैसियत से इंडियन मीडिया पर होने वाले एनालिस्ट को देख रहा हूँ तो फिर वो इदारे, वो कुव्वतें भी यकीनी तौर पर उन सारी चीज़ों से बाखबर हैं, तो फिर इमरान ख़ान साहब इतनी बड़ी साजिश से कैसे बेखबर हो सकते थे कि जब उनके वज़रा, अरब वज़रा भी देखें आप, बिलखसूस 3-4 वज़रा तो ऐसे हैं जो हुकूमत के लिए सख्त खिफ्त और शर्मिंदगी का बायस बन रहे हैं। उनमें एक फवाद चौधरी साहब हैं। फवाद चौधरी साहब ने जितने मशवरे दिए इमरान ख़ान साहब को सारे के सारे गलत थे। फिर आप ये देखिए कि इस सारे धरने की जो रिस्पॉन्स दी जा रही है, जो हकूमती टीम है उसमें फिरदौस आशिक अवान साहिबा मिनिस्टर हैं, इत्तलात और नशरियात जैसी अहम तरीन वजारत पर एक ऐसी खातून को बिठाया हुआ है जिसका कोई विजन नहीं है, जिसकी कोई वर्थ नहीं है। अब इस तरह के वज़रा जब आकर धरने की जो है वो उसका रिस्पॉन्स देंगे तो आप ख़ुद सोचें कि उनकी अपनी जो साख है वो कितनी है। अवाम अच्छे से जानती है, तो इमरान ख़ान साहब, अवाम आपकी तरफ देख रही है, आप पाकिस्तान के मुंतखब वज़ीर आज़म हैं, पूरी नेशन को आप पर फ़ख्र है, आपने जिस तरीके से पूरी नेशन का मुकदमा अक्वामे मुत्तहिदा की जनरल असेंबली के अंदर लड़ा है उससे पूरी नेशन का मोराल बहुत बुलंद है। पूरी कौम इस वक्त देख रही है इमरान ख़ान साहब आपको, ना सिर्फ इस वक्त बहुत तदब्बुर
اور حکمت عملی کے ساتھ اس آفت سے نمٹنا ہے۔ کوئی مشکل نہیں ہے، فورسز اگر فیصلہ کر لے 30-40 ہزار لوگوں کو بالکل دبوچا جا سکتا ہے، کیونکہ انہی لوگوں کے اندر ملک دشمن قوتوں کے چھوڑے ہوئے وہ دہشت گرد بھی موجود ہیں جو اس وقت ملک میں انارکی پھیلانا چاہتے ہیں، جو اس وقت ملک کے اندر ایک بڑے پیمانے پر بے چینی پیدا کر کے اپنے مذموم مقاصد حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ تو سب سے پہلے تو حرکت میں آنے کی ضرورت ہے۔ مزید اس بات کا انتظار کیا جائے کہ جناب 48 گھنٹے جب پورے ہوں اور ان کے ساتھ پھر کچھ اور قوتیں بھی شامل ہونے والی ہیں، کیونکہ جس طرح کی بھارتی میڈیا کی اس وقت باڈی لینگویج ہے، وہ باڈی لینگویج اس وقت ایک چیز بالکل واضح کر رہی ہے، اور وہ یہ ہے کہ اس دھرنے میں کچھ لوگ شریک ہونے والے ہیں، اور یقینی طور پر جو وہ لوگ شریک ہوں گے یہی جو اس وقت فضل الرحمان کا جو ایک کانفیڈنس نظر آ رہا ہے، وہ بنیادی طور پر جو اس کے پتے اس کے پاس ہیں، وہ اس نے جو چھپا کے رکھے ہوئے ہیں، وہ ان پتوں کو بڑے عیاری اور مکاری کے ساتھ استعمال کرے گا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں پہلے تو یہ حکومت کی بہت بڑی غلطی ہے کہ ان کو فیسلیٹیٹ ہی نہیں کرنا تھا۔ مولانا فضل الرحمان کی کیا ورتھ ہے، کیا ان کی خدمات ہیں پاکستان کی قوم کے لیے، ریاست کے لیے کیا خدمات ہیں؟ ان کا پورا ماضی، ان کے بڑوں کے اقدامات پوری نیشن جانتی ہے کہ یہ پاکستان کے بنانے کے اندر ان کا کوئی کردار نہیں ہے۔ پاکستان کو نقصان پہنچانے میں، پاکستان کی ریاست کے اندر جتنا فتنہ و فساد ہے اس میں ان کا کردار بالکل ہمیں سامنے نظر آتا ہے۔ تو بنیادی طور پر اس وقت حکومت کو جو ہے بہت زیادہ تیزی کے ساتھ کچھ فیصلے لینے ہوں گے، اور گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ 22 کروڑ عوام کے اندر شعور بھی ہے، سمجھ بھی ہے، عقل بھی ہے، اور وہ اپنے دشمن کو بھی جانتے ہیں، اس بات سے کسی کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور یہ پوری جو اس وقت تیاری ہو رہی ہے ریاست کے پورے نظام کو تباہ کرنے کے لیے، ریاست کی پوری مشینری کو بدنام کرنے کے لیے، کیونکہ ان کے پاس بڑے اس وقت جو میں انڈین میڈیا کے اوپر جس قسم کے میں ان کے تیز ترار قسم کے میں ان کے اینالسٹ کو دیکھ رہا ہوں، وہ جس طرح لہک لہک کے باتیں کر رہے ہیں اور جو کہکے لگا رہے ہیں اور وہ جو خوشیوں کے شادیانے بجا رہے ہیں، اب میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں جو پاکستانی نیشن اور ریاست کے دشمن ہیں ان کے چہروں سے نقاب اتر چکے ہیں۔ ان لنڈے کے لبرلز، ان صحافیوں کو بھی نکیل ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے، گردنوں سے دبوچنے کی ضرورت ہے۔ اور پاکستانی ریاست کے ہمارے جو ظاہراً اس وقت کیپٹن عمران خان صاحب ہیں، عمران خان صاحب آپ کو اس وقت وقت ضائع کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ان کے 48 گھنٹے پورے ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس وقت جو اس دھرنے کے اندر موجود بالخصوص وہ لوگ جو اس وقت ایک بڑا تماشا لگانے کے لیے پوری تیاری کر رہے ہیں، پوری اداکاری کر رہے ہیں، پورے اپنے کوڈ ورڈ میں اپنے جلسے کے اندر یہ تقریریں اور یہ معاملات کر رہے ہیں، ان کو مزید موقع دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ 30-35-40 ہزار لوگ ہیں، بالکل قانون حرکت میں آئے، 22 کروڑ ملک عوام کا یہ جیتا جاگتا ملک ہے، اس ملک کی ریاست کی سالمیت سے کھیلنے کی کسی کو اجازت نہیں ہونی چاہیے، اس پر کوئی کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے۔ قانون اپنی پوری حرکت میں آئے اور ان کا ڈگ ڈگی کا تماشا فوری طور پر وہاں سے ختم کیا جائے، کیونکہ یہ انٹرنیشنل میڈیا کو جو پیغام دینا چاہ رہے ہیں اور جس قسم کے یہ ہمیں دھمکیاں دے رہے ہیں پوری قوم کو بحیثیت نیشن، تو یہ اب زیادہ دیر تک ان کا تماشا نہیں چلنا چاہیے۔ اور پورے پاکستانی میڈیا کو بھی لگام دینے کی ضرورت ہے کہ آپ کیسے ان کے جو مکرو بیانات ہیں کیسے دکھا رہے ہیں، کیسے نشر کر رہے ہیں، کون سی آزادی ہے صحافت بھائی؟ پاکستان کی آزادی پر کوئی آزادی اہمیت نہیں رکھتی، اور آپ پوری دنیا کے اندر چلے جائیں، میں نے تو خود پوری دنیا گھومی ہے بھائی، ریاست کے مفاد کے خلاف اگر کوئی ادارہ خبر شائع کرتا ہے تو ریاست حرکت میں نہیں آتی۔ تو یہ جو ابھی لنڈے کے لبرلز جو میڈیا پر بیٹھ کر اپنی جو تجزیہ کاری ہمیں دکھا رہے ہیں اور یہ اپنے عیاری اور مکاری ہمیں دکھا رہے ہیں، تو یہ ہمیں کیا ثابت کرنا چاہ رہے ہیں، یہ ہمیں کیا دکھانا چاہ رہے ہیں؟ ہمیں بہرحال اس پر مزید جو ہے کسی بھی قسم کا وقت ضائع کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور عمران خان صاحب نے یقینی طور پر یہ میں سمجھتا ہوں کہ اپنے مشیروں کی باتوں پر دھیان دے کر اس پر ایک بہت بڑی ان سے چوک ہوئی ہے، کیونکہ انہیں نہیں چاہیے تھا کہ ان کو اسلام آباد کی طرف مارچ کرنے دیتے، بلکہ یہ تو مٹھی بھر لوگ ہیں اور ان کے آگے پیچھے بھی کوئی نہیں ہے، صرف ملک دشمن قوتوں کے اشاروں پر، ان کے فنڈز پر انہوں نے یہ ایک کھیل تماشا لگایا ہوا ہے، اور اس کھیل تماشے کے ذریعے یہ پوری دنیا کو دکھانا چاہتے ہیں کہ پاکستان ایک بنانا ریپبلک ہے۔ تو اس وقت اداروں کو حرکت میں آنے کی ضرورت ہے، پوری قوت کے ساتھ ان تمام چیزوں کو جو ہے انجام تک پہنچانے کی ضرورت ہے۔ 22 کروڑ عوام جو ہے وہ اپنی پاک فوج کے ساتھ بھی کھڑی ہے، اور آج جس طریقے سے میں دیکھ رہا تھا ابھی تھوڑی دیر پہلے بھارتی میڈیا پر پاک فوج کے خلاف جو بکواس کی جا رہی ہے، دیکھیں بنیادی طور پر پوری نیشن کو یہ بات سمجھ لینی چاہیے کہ یہ 5th جنریشن وار کا ایک بہت گہرا وار کیا انہوں نے ہم پر،
ये फिफ्थ जनरेशन वार की जो हम बातें कर रहे थे ना इतने सालों से, और खुद जो है हमारी पाक फौज की तरफ से भी भरपूर जो है इस फिफ्थ जनरेशन वार का जो है जवाब दिया जा रहा है, और हमारी पूरी यूथ और हमारी पूरी कौंसल इस पर मुसलसल जवाब दे रही है सोशल मीडिया पर। तो अब ये जो फेज़ हम देख रहे हैं, ये फेज़ जो है इसके जो ताने बाने हैं वो हमें बिल्कुल सामने नज़र आ रहे हैं, और मैं ये भी बता रहा हूँ कि सोशल मीडिया पर भी आने वाले चंद घंटों में बहुत कुछ उगला जाएगा पाक फौज के खिलाफ, बहुत बकवास की जाएगी, बहुत चीज़ें लॉन्च की जाएंगी। पूरी नेशन को जागने की ज़रूरत है, समझने की ज़रूरत है, और बिल्कुल किसी भी किस्म का कोई कंप्रोमाइज़ नहीं है। पाकिस्तान की रियासत के खिलाफ कहीं से कोने से जिस कोने से भी कोई उठे उसे कुचल दें, उन सांपों के सरों को कुचल दिया जाए जो पाकिस्तान की रियासत और पाकिस्तान के अमन को तबाह करना चाहते हैं। कुरान हमें बिल्कुल वाज़ह तौर पर यह बात बताता है कि जो लोग फसाद फिल अर्ज में मुब्तला हैं उनके हाथ और पांव को मुखालिफ सिम से काट दिया जाए, क्योंकि बुनियादी तौर पर ये इस वक्त फसाद फिल अर्ज ही जो है बपा किए हुए हैं। क्या फजलुर रहमान साहब आपकी जो है कारकर्दगी है, आप कश्मीर कमेटी के 13 साल तक जो है चेयरमैन रहे हैं, आपके पास तो वफाकी वजीर के इख्तियारात थे, और आपने अरबों रुपए का फंड खाया, और आपने डीजल की मद में करोड़ों अरबों रुपए के आपने ठेके और परमट लिए, आज आप कौम को भाषण दे रहे हैं, स्टेज पर खड़े होकर झूठ और मक्कारी का राज कायम करना चाहते हैं। आपका पूरा चेहरा पूरी नेशन जानती है, आपके बड़ों के चेहरे भी हम जानते हैं, हम पाकिस्तान के बेटे हैं, हमारे बड़ों ने इस धरती की सरबुलंदी के लिए अपनी कुर्बानियां दी हैं। तो आप इस किसी गलत फहमी में ना रहें कि हम तुम्हारे मकर व फरेब का शिकार हो जाएंगे, पूरी नेशन तुम्हारे पूरे मकर व फरेब को जानती है, और तुम्हारे इर्द गिर्द खड़े हुए लोगों की हकीकत भी हम जानते हैं जिन्होंने हमेशा पाकिस्तान की पीठ पर वार किया है, हमेशा पाकिस्तान के खिलाफ उन्होंने जहर उगला है, और इस पाक सरजमीन की इस हुरमत पर उन्होंने जो हमले किए हैं वो हमें सब पता है। लिहाजा बुनियादी तौर पर इस वक्त ज़रूरत है कि इदारे अपनी पूरी कुव्वत के साथ तैयारी के साथ खड़े हो जाएं, और इमरान खान साहब मैं बिल्कुल आपसे बराह रास्त ये बात कर रहा हूँ कि आपको अब किसी ऐसे मुशीर वज़ीर के मशवरे को अपने पास रखने की ज़रूरत नहीं है। ये वही मुशीर और वज़ीर हैं जो आपको बार बार कह रहे थे कि जी आने दें फजलुर रहमान को, क्या हो जाएगा, कुछ नहीं हो जाएगा, इन्होंने मीर जाफरों वाला काम किया। बिल्कुल आपको इनको मौका नहीं देना चाहिए था। अब मजीद आप 48 घंटे का इनका इंतज़ार ना करें, बल्कि कानून हरकत में आए, और धरने के अंदर जो लोग असलहा लेके बैठे हुए हैं, जो लोग वहाँ पर मीडिया खुद दिखा रहा है उनकी एक्टिविटीज़ को, उन पर फौरी तौर पर जो है क्रैकडाउन की ज़रूरत है। पकड़ें इनको, गर्दनों से दबोचें इनको, चंद मुट्ठी भर लोग हैं जो पाकिस्तान के निज़ाम को ख़राब करना चाहते हैं, पाकिस्तान में अनारकी फैलाना चाहते हैं, पाकिस्तान की रियासत को चैलेंज कर रहे हैं खड़े होकर। ये इनको किसने इजाज़त दी है कि ये सरेआम मुल्क में बगावत की रास्ते को हमवार करें और दुश्मन को हम पर हंसाने का मौका दें? आज आप देखें इंडियन मीडिया पर इस वक्त कितनी बेगैरती का राज चल रहा है, और वो किस तरीके से पाकिस्तानी फौज और पाकिस्तानी अवाम और पाकिस्तानी हुकूमत के खिलाफ बकवास कर रहे हैं। उनको बिल्कुल शटअप कॉल देने की ज़रूरत है, और मैं बराह रास्त इस वक्त शटअप कॉल देता हूँ फजलुर रहमान और उसके हवारियों को कि आप अपनी कमीन गाहों में वापस चले जाएँ, वरना इस धरती के बेटे खड़े हो जाएंगे, और पाकिस्तान की तुम ईंट से ईंट बजाने का जो ख्याल और जो तुम ख्वाब लेकर आए हो तुम खाक में मिल जाओगे, जर्रे जर्रे की तरह तुम जो है बिखर जाओगे, क्योंकि इस सरजमीन की हिफाजत हम बेटे कर रहे हैं, और अल्लाह सुबहाना उताला की जात इस पाक सरजमीन पर बिल्कुल उसकी हिफाजत कर रही है। इस बात में कोई दो राय नहीं है इस वक्त कि पाकिस्तानी नेशन जो है जाग रही है, और इस वक्त ये जो गुफ्तगू करने का मकसद है वो भी यही है कि हमें इस साजिश को समझ लेने की ज़रूरत है। और मैं इस वक्त यकीनी तौर पर अपनी आरामगाह से आपसे ये जो गुफ्तगू कर रहा हूँ, मेरा दिल अंदर से इस वक्त जो है बहुत, मैं जब से ये मैंने भारतीय मीडिया पर गुफ्तगू सुनी है मेरे जज्बात मजरू हुए हैं कि जिस सरजमीन को हासिल करने के लिए हमारे बड़ों ने, हमारी बहनों बेटियों ने, हमारे बच्चों ने अपनी कुर्बानियाँ दी थी, लाखों लोगों का खून बहा था, उनके उस कुर्बानियों को उनकी शहादतों के साथ आज वही लोग खेल रहे हैं जिन्होंने कल पाकिस्तान की मुखालफत की थी, कल पाकिस्तान के खिलाफ नारे लगाए थे, और कल पाकिस्तान के बनने पर उन लोगों ने जो है अपना ड्रामा दिखाया था। लिहाजा इस वक्त एक तो मीडिया को लगाम देने की ज़रूरत है, और इन लंडे के लिबरल्स को, इन लंडे के तजियाकारों को बिल्कुल इनके ऊपर नकेल डालें, इनके ऊपर हाथ डालें, इनको पकड़ें। और कानून है, आईन में लिखा हुआ है कि आईन पाकिस्तान के खिलाफ अगर कोई शख्स किसी भी कोने से खड़ा होकर बकवास करेगा, रियासत के निज़ाम को ललकारेगा, रियासत के अंदर बदमनी की फिजा को कायम करेगा, तो फिर कानून हरकत में आएगा। और यकीनी तौर पर कानून को इस वक्त अब हरकत में आना चाहिए, इससे पहले कि देर हो जाए, इससे पहले कि रियासत के लिए मुश्किल हो जाए चीज़ों को हैंडल करना। तो मैं इमरान खान साहब आपसे बराह रास्त अपील करता हूँ कि आप फौरी तौर पर इन धरने के अंदर मौजूद दहशतगर्दों को, जो इस वक्त असलहे से लेस हैं, जो पूरी तैयारी के साथ आए हुए हैं, इनको मजीद टाइम मत दें, इनको फौरी तौर पर इनके खिलाफ क्रैकडाउन किया जाए, इनको गिरफ्तार किया जाए। और ये जितने लीडर बैठे हुए हैं, आपने देख नहीं लिया खुद
کہ ان لیڈروں نے کیا کر لیا، کون سی عوام نکلی ہے ان کے خلاف، جن لوگوں نے ملک کو لوٹا تھا، جن لوگوں نے اس ملک کی رگ رگ سے خون نچوڑ نچوڑ کر غریبوں کو غریب اور ان کو اس وقت اذیتیں پہنچائی ہیں، کون لوگ ان کے لیے احتجاج کے لیے نکلے ہیں؟ وہی چند لوگ احتجاج کے لیے نکلے ہیں جن کے مفادات ان کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، جنہوں نے اس ملک کو لوٹا ہے وہی نکلے ہیں، ورنہ کسی نے کوئی احتجاج نہیں کیا۔ ابھی بھی میں آپ کو یقین دلاتا ہوں، آپ ان کو پکڑے، پوری قوم آپ کے ساتھ ہے، 22 کروڑ مسلمان اور تمام مذاہب کے لوگ آپ کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، ہماری پوری کونسل آپ کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے، میں خود آپ کے ساتھ کھڑا ہوا ہوں کہ میں پاکستان کی سرزمین پر قربان ہونے کو اپنی زندگی کی سب سے بڑی جو ہے سعادت سمجھتا ہوں۔ میں اس زمین پر اگر قربان ہو جاؤں تو اس سے بڑا کوئی اعزاز میری زندگی میں نہیں ہے، کیوں کہ یہ سرزمین وہ سرزمین ہے جسے مدینہ ثانی کہا جاتا ہے۔ اس سرزمین کے لیے میرے بڑوں نے قربانیاں دی ہیں، اس سرزمین کے لیے ہماری ماؤں بہنوں بیٹیوں نے اپنی عزتیں گنوائی ہیں، اس سرزمین کے لیے بچوں نے بھی اپنی قربانیاں دی ہیں۔ تو اس سرزمین پاکستان کے خلاف اگر کہیں سے کسی کونے سے کوئی آواز اٹھے گی تو ہم چین سے نہیں بیٹھ سکتے، ہم گھروں میں نہیں رہ سکتے، ہم نکل کر اپنا کردار ادا کریں گے۔ ہماری پوری کونسل پورے پاکستان کے اندر، میرے جتنے اس وقت ورکر ہیں سندھ کے اندر، پنجاب کے اندر، کے پی کے اندر، بلوچستان کے اندر، میں تمام اپنے ورکرز کو، ممبرز کو اور چیف ایگزیکٹو باڈی کو اور ہماری جو اس وقت بڑی کونسل ہے اس کے جتنے تمام مذاہب کے لوگ ہیں، میں ان تمام کو براہ راست اپنے سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم سے اپیل کر رہا ہوں کہ وہ کل نکلیں، اور براہ راست ہم اپنے سوشل میڈیا کے ذریعے تمام دوستوں کو اٹیچ کر رہے ہیں کہ اس کے تمام مکر و فریب کے خلاف اپنا اپنا ہم سب کردار ادا کریں اور حکومت اپنا کام کرے۔ ہم بالکل دامے دھرمے سخنے پاک فوج کے ساتھ، اپنی حکومت کے ساتھ، اپنی ریاست کے ساتھ کھڑے ہیں۔ یہ ریاست ہمارے جو ہمارے دل کا چین ہے، اور میں ہمیشہ ایک بات کہتا ہوں، مجھے اس بات کہنے میں کوئی آڑ نہیں ہے، بلکہ اس بات کو میں اپنے لیے اپنے ایمان کی گواہی سمجھتا ہوں، اور میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ میری زمین میرا آخری حوالہ ہے، سو میں رہوں یا نہ رہوں اسے بہرحال رہنا ہے، یہ بیٹے اس پر قربان ہونے کے لیے تیار ہیں۔ تو لہٰذا تمہارا منجن نہیں چلنے دیں گے، تمہارے مکر و فریب کو مزید آگے بڑھنے نہیں دیں گے، پوری نیشن پوری قوت کے ساتھ کھڑی ہو کر ان کے تمام مکر و فریب کو نہ صرف شٹ اپ کال دے بلکہ ان کے خلاف جو ہے ہم اپنی بھرپور جو ہے جد و جہد کا بھی اعلان کر رہے ہیں۔ ہماری پوری کونسل میں تمام مذاہب کے لوگ ہیں، پاکستان کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ پاکستان میں نیشنل انٹرفیتھ کونسل آف پاکستان نے ہمیشہ پاکستان کے اندر اسلام دشمنوں اور پاکستان دشمنوں کے خلاف ہمیشہ آواز اٹھائی ہے اور اٹھاتے رہیں گے، کیونکہ اللہ نے ہمیں جو ہے اپنے حبیب کی امت کے لیے چنا، اور ہمارا سب سے بڑا پیغام یہی ہے کہ میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی سے نفرت نہیں کی ہے، لیکن ریاست کے غداروں کے خلاف ہمیشہ جب بھی قدم اٹھایا ہے بھرپور طاقت کے ساتھ اٹھایا ہے۔ لہذا پاکستان کے لیے تو میں ہمیشہ ایک بات کہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت کرے، پاک فوج کو اللہ طاقت اور قوت اور فہم عطا فرمائے، اور ہمارے حکمرانوں کو اللہ اچھے فیصلے کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور عمران خان صاحب اپنے ارد گرد بیٹھے ان مشیروں کو، ان چاپلوسوں کو پہچان لیجئے، اور جن لوگوں نے آپ کو یہ مشورے دیے تھے اور فضل الرحمان کے لیے اور اس کے حواریوں کے لیے اسلام آباد کھولنے کی آپ کو جو ہے مشورے دیے تھے، آپ ان کو بھی ذرا غور سے دیکھ لیں کہ آج وہ آپ کو ان تمام لوگوں کے درمیان کھڑا کر کے اب آپ کے ساتھ وہ کس طرح سے وہ ڈیفینڈ کر رہے ہیں، آپ کے سامنے سب چہرے نظر آ رہے ہیں۔ آپ بہرحال گھبرانے کی آپ کو بالکل ضرورت نہیں ہے، پوری نیشن جاگ رہی ہے، آپ کے ساتھ کھڑی ہے، اپنی فوج کے ساتھ کھڑی ہے۔ لہذا اگر یہ ڈیزل جیسے لوگ ہمیں للکاریں گے، ہماری پاک فوج کو للکاریں گے، تو ہم بتا دیں ان کو کہ پاکستان کے بیٹے پھر تمہارا وہ حال کریں گے کہ جو پھر داستان بھی نہ ہوگی داستانوں میں، کیونکہ یہ تاریخ ہے کہ جس نے بھی پاکستان کے خلاف اپنی جو ہے آواز کو بلند کیا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کو ذلت اور رسوائی سے دوچار کیا ہے۔ آج جو اس وقت دھرنے کے شرکا اور دھرنے کے اندر موجود لوگ جس قسم کے لب و لہجے کو استعمال کر کے پاکستان کی ریاست اور پاکستان کے اداروں کو للکار رہے ہیں، یہ بھی عبرت بنیں گے۔ یہ اس فقیر کی بات آپ ذہن میں رکھ لیجئے کہ یہ سرزمین، یہ ملک خداداد اللہ کے فضل اور کرم سے قائم ہے۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد، اور عمران خان صاحب آگے بڑھیں، پوری نیشن آپ کے فیصلوں کا انتظار کر رہی ہے، اس سے پہلے کہ دیر ہو جائے اور ریاست کے خلاف جو ہے یہ مکرو عزائم اپنے آگے لے لیں، اس سے پہلے کہ دیر ہو فوری طور پر آپ کو حرکت میں آنے کی ضرورت ہے۔ بہت بہت آپ کا شکریہ۔